बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की और तैयब उर्दुगान की टेलीफोनिक बातचीत हुई है और दोनों लीडर्स ने एक लाइहा अमल तय किया है कि किस तरह से फ्रांस के खिलाफ इंटरनेशनल लेवल पर आवाज़ उठाई जाए। और इमरान खान ने फैसला किया है कि वो फ्रांस के खिलाफ केस को यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट में लेकर जाएंगे और वहाँ पर ओपन डिबेट करेंगे और एक नया कानून बनवाएंगे। डिटेल्स आपको बताते हैं, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इमरान खान ने आज खुद आकर यह ऐलान किया है कि हमने जिस मजहबी जमात पर पाबंदी लगाई है, ये लोग किस तरह से रियासत की रिट को चैलेंज करने के लिए मैदान में आ गए थे, हुकूमत को, रियासत को और आवाम को नुकसान पहुंचा रहे थे, किस तरह से रियासत की रेट को चैलेंज कर रहे थे और मैं ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा। असल में ये लोग पाकिस्तान के खिलाफ 5th जनरेशन वार का हिस्सा बन चुके थे। ये पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के बहकावे में आ चुके थे। देखें, ये पाकिस्तान है, ये मुसलमानों का मुल्क है, यहाँ पर काफिर नहीं रहते। फ्रांस ने जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, उस पर हर आदमी का दिल दुखा है। आप में से, हम में से कई लोग ऐसे थे जो मुजाहिरों में नहीं थे, जो तोड़ फोड़ नहीं कर रहे थे, जो अपने मुल्क को, अपनी आवाम को, अपनी रियासत को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते थे, लेकिन उनका दिल उन लोगों से ज़्यादा दुखा था जो लोग मुजाहिरों में थे। अब जुमे के दिन जब सोशल मीडिया पर पाबंदी लगी तब तो हर शख्स ने आपको ये बात बोली, लेकिन जिस दिन मुजाहिरे शुरू हुए हमने उसी दिन आपको बताया कि ये दुश्मन मुल्क का एजेंडा है, पाकिस्तान में खाना जंगी करवाई जा रही है। और हमने मुजाहिरीन से भी पूछा कि जो लोग आपको इश्तियाल दिला रहे हैं, क्या आपने ये तहकीक करने की कोशिश की है कि ये लोग कौन हैं, कहीं ये लोग दुश्मन कुव्वतों के सामने बिके हुए तो नहीं हैं। और जो लोग सोशल मीडिया पर इश्तियाल दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या आपने ये तहकीक करने की कोशिश की है कि ये मुसलमान भी हैं या सिर्फ इन्होंने मुसलमानों के नाम से अकाउंट्स बनाए हुए हैं। और उसी दिन हमने आपको ये भी बताया कि सच टीवी उर्दू ने 3 महीने पहले एक वीडियो पब्लिश की थी जिसमें हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान में $3 अरब आ चुके हैं और अगले 3-4 माह के दौरान आप पाकिस्तान की सड़कों पर खाना जंगी देखेंगे। और हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी बहुत पहले आपको बता चुके हैं कि आपके खिलाफ 5th जनरेशन वार लड़ी जा रही है। और हम भी आपको कई वीलॉग्स में इस चीज की आगाही देते रहे कि आपने इस वार से लड़ना है, आपने इसका हिस्सा नहीं बनना। बहरहाल हुकूमत पाकिस्तान ने, रियासत पाकिस्तान ने और हमारे इदारों ने बड़ी खूबसूरती से इस सिचुएशन पर काबू पाया और सैकड़ों अफराद इस वक्त गिरफ्तार हो चुके हैं। नून लीग ने हमेशा की तरह पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय एजेंडे में भारत का एक बार फिर साथ दिया और इश्तियाल दिलाने वाले कई अशखास नून लीगी पाए गए हैं। और फिर नून लीग हो या पाकिस्तान की दूसरी अपोजिशन जमातें हों या हामिद मीर जैसे सहाफ़ी हों या फिर इन सब का सरबराह भारत हो, ये सब पहले तो दुनिया को ये बताने की कोशिश करते रहे कि देखें पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी कितने अरूज पर है और रियासत पाकिस्तान इनके आगे कितनी बेबस है। बल्कि ये मौक़िफ़ देने की भी कोशिश की जा रही थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पीछे पाकिस्तान फौज का हाथ है। और फिर जब रियासत ने इन पर काबू पा लिया तो अब ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी फौज कितनी जालिम है और इन मजलूमों के साथ जुल्म कर रही है। पहले ये इंतहा पसंद थे, इन पर हुकूमत काबू नहीं पा सक रही थी और अब काबू पा लिया है तो अब ये मजलूम हो गए हैं। तो पाकिस्तान को बदनाम करने की भारत ने भरपूर कोशिश की। इसके अलावा भारत की ये ख्वाहिश भी थी और भरपूर कोशिश भी थी कि किसी तरह से पाकिस्तान मजबूर होकर फ्रांसीसी सफ़ीर को पाकिस्तान से निकाल दे। और वहाँ पर पूरा प्लान बना हुआ था कि अगर पाकिस्तान ने ऐसा काम किया तो तमाम यूरोपीय ममालिक पाकिस्तानी सफ़ीरों को यूरोप से निकाल देंगे और पाकिस्तान के साथ हर किस्म के ताल्लुकात ख़त्म कर दिए जाएंगे। अब इससे नुकसान किसको होना था? पाकिस्तान को। और फ़ायदा किसको होना था? भारत को। क्योंकि यूरोपीय ममालिक के बाशिंदे पाकिस्तान में काम करने नहीं आते, हमारे लोग वहाँ काम करने गए हुए हैं। अगर ताल्लुकात ख़त्म हो जाएंगे, फ़्लाइट्स बंद हो जाएंगी, तो हमारे लोगों का क्या होगा? आप तो बड़े आराम से कह रहे हैं कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकाल दो, लेकिन इससे फ्रांस का क्या नुकसान होगा? इससे तो हमारा नुकसान होना था। और फ्रांस तो अपने बाशिंदों को कह चुका है कि आप जल्द अज जल्द पाकिस्तान छोड़ दें।
وہ لوگ اگر یہاں آتے بھی ہیں تو یہاں پر انویسٹ کرنے آتے ہیں، جس کی ہمیں شدید ضرورت ہے۔ پھر ہماری معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی ہو رہی ہے، ایکسپورٹس اپنے ریکارڈ توڑ چکی ہے، اور ایکسپورٹس میں سب سے بڑا نام اگر کوئی ہے تو وہ ہے ٹیکسٹائل کا، اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے یورپ۔ ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹس کی 78% مارکیٹ یورپ ہے، اور اب ہم ان سٹچ ٹیکسٹائل کی بجائے زیادہ زور دے رہے ہیں ٹی شرٹس پر، جو سلی سلائی شرٹس ہیں، جینز ہے، سپورٹس ویئر ہے، ساکس ہیں، جس میں ہمیں زیادہ فائدہ ہوتا ہے، ہم ان چیزوں پر زیادہ زور دے رہے ہیں۔ تو اگر ہم یورپین یونین کے ساتھ تجارتی تعلقات خراب کر لیتے ہیں تو ہماری ایکسپورٹس بند ہو جائیں گی، اس کے علاوہ جو یہاں پر انڈسٹریز میں لاکھوں لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے وہ بند ہو جائے گا، اور یہ سارا بزنس، یہ ساری نوکریاں بھارت کو مل جائیں گی۔ اگر پاکستان ان حالات پر قابو پانے میں ناکام ہو جاتا تو فیٹ آف میں پاکستان کو ایک بہت بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑتا، اور یہی بھارت کا اصل مقصد تھا۔ عمران خان کا ارادہ یہ تھا کہ وہ ہر انٹرنیشنل فورم پر یہ آواز اٹھاتے رہیں گے اور اس کیس کو یورپین یونین کی پارلیمنٹ تک لے کر جائیں گے، اور اس سے پہلے بھی وہ کرتے رہے ہیں۔ وہ اسلامی دنیا کے واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر یہ بات کی کہ آپ لوگ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور اس کو آزادی صحافت کا یا آزادی رائے کا نام دیتے ہیں، اس سے ہم مسلمانوں کے دلوں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ آپ ہمارے دلوں کو کس طرح سے دکھاتے ہیں۔ تو عمران خان سے بڑا عاشق رسول کون ہوگا، لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے ہر کام کا، اور عمران خان کا ارادہ تھا کہ وہ اس کیس کو یورپین یونین کی پارلیمنٹ تک لے کر جائیں کسی طریقے سے، اور وہاں پر اوپن ڈیبیٹ کریں اور ان کو زور دیں کہ آپ ایک ایسا قانون بنائیں جیسے کہ آپ نے یہودیوں کے لیے بنایا ہوا ہے، کہ کوئی بھی شخص یہودیوں کے لیے یا ان کے مذہب کے لیے کچھ نہیں بولے گا ورنہ ان کو سزا ہوگی۔ اسی طرح آپ مسلمانوں کے لیے، اسلام کے لیے بھی ایک قانون بنائیں، کیونکہ اگر اسی طرح اسلاموفوبیا بڑھتا رہا اور اسی طرح مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی رہی تو آپ کے لوگوں میں بھی انتہا پسندی بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ آپ بھی انتہا پسندی کا لیبل مسلمانوں پر لگا دیتے ہیں، تو مسلمانوں کے خلاف نفرت بڑھتی جا رہی ہے، اور اس نفرت کو دیکھ کر مسلمانوں میں بھی انتہا پسندی بڑھتی جا رہی ہے۔ اور اگر اسی طرح اسلاموفوبیا بڑھتا رہا تو اس کے بڑے خطرناک نتائج نکلیں گے۔ آپ کو مسلمانوں کے خلاف بڑھتی ہوئی نفرت کو روکنا ہوگا، اور اسلام کی بے حرمتی یا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کو روکنا ہوگا۔ اگر یہودیوں کے خلاف بولنا آزادی اظہار رائے نہیں ہے، اگر ترکی کا صدر آپ کے صدر کو پاگل کہتا ہے تو یہ آزادی اظہار رائے نہیں ہے، آپ سخت ایکشن لیتے ہیں، تو اتنی بڑی ہستی جس کو آپ لوگ بھی فالو کرتے ہیں اس کی شان میں گستاخی کرنا آزادی اظہار رائے کیسے ہے؟ اس سلسلے میں طیب اردگان نے بھی کل عمران خان کو ٹیلی فون کی اور دونوں کی اس بارے میں بات چیت ہوئی کہ اس معاملے کو انٹرنیشنل لیول پر کیسے اٹھایا جائے تاکہ اس سب کا خاتمہ ہو۔ دونوں لیڈرز نے اس سلسلے میں بات چیت کی اور ایک لائحہ عمل بنایا۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔